जनाब, जैसा कि आपको अंदाज़ा हो गया, आज हम बना रहे हैं चिकन निहारी। उसके लिए जो चीज़ें हमें चाहिए वो आप नोट कर लें। सबसे पहले ऑयल लेंगे, उसको हल्का सा गर्म करेंगे और फिर उसके अंदर ये 2 प्याज बारीक बारीक काट के इसको डाल देंगे इसके अंदर। इसको हल्का सा फ्राई करेंगे। तेल हमने थोड़ा सा ज़्यादा रखना है। सही है, बेसिकली जो रिवायती निहारी होती है उसमें तेल अलहदा से सर्व किया जाता है, वो मैं आगे जाके आपको बताऊंगी। ये देखें, जब प्याज हमारी हल्की सी पिंक हो जाएगी, बिल्कुल ब्राउन नहीं करनी है, थोड़ी सी वाइटिश रखनी है, पिंकिश रखनी है। इसके बाद इसके अंदर मैं लहसुन अदरक का पेस्ट डालूंगी। ये देखें, 3-4 चम्मच भर के लहसुन अदरक का पेस्ट डालें इसमें। एक बात हमेशा याद रखिएगा, ये जितने भी हमारे रिवायती पकवान होते हैं इनकी जान लहसुन अदरक और गरम मसाला होता है। आप सिर्फ नमक मिर्च डाल दें, नमक मिर्च हल्दी धनिया डाल के कुछ भी पकाएं, और यकीन करें सिर्फ गरम मसाला प्रॉपर अगर आपका अच्छा है वो डालें, लहसुन अदरक का पेस्ट डालें, बेहतरीन किस्म की आपकी कोई भी रिवायती डिश तैयार हो जाएगी। अच्छा, 2 टमाटर लेके वो भी मैंने बारीक बारीक काट के इसके अंदर ऐड कर दिए हैं। इसको हल्का सा फ्राई करेंगे। चिकन है मेरे पास 1 kg, वो ऐड कर देंगे। ये फौरन बनती है नहारी, कभी भी आपके कोई भी गेस्ट आ रहे हैं घर में बनाएं, हमारे तरीके से बनाएं। बेहतरीन किस्म की नहारी होती है, और स्पेशली हर चीज़ को देखें, सर्व करने का एक अपना एक तरीका होता है। अगर आप प्रॉपरली एक मेथड के साथ जिस चीज़ को जिस तरह से सर्व किया जाता है उससे अगर आप सर्व करेंगे चीज़ तो वो अच्छी भी लगेगी। निहारी जो है वो बेसिकली इसी तरह से सर्व की जाती है कि उसके साथ जो लवाजमात हैं वो अलग रखे जाते हैं। अच्छा, इसके मसाले चेक कर लें पहले, फिर मैं बताती हूँ आपको मज़ीद। ये देखें, ये मैंने होममेड निहारी बना रही हूँ। ये मैंने जायफल जावित्री का पाउडर लिया है, कम से कम 2-3 पिंच, और वो बारीक पीसा है। इसके अलावा गरम मसाला है 1/2 टेबल स्पून मेरे पास, हल्दी है 1 टेबल स्पून, नमक है, लाल मिर्च पाउडर है जितनी आपको चाहिए, और 2 टेबल स्पून मैंने शान का निहारी मसाला लिया है। जायफल जावित्री का पाउडर अलग कर लेंगे, बाकी सारे मसाले मैं इसमें अभी ऐड कर दूंगी। जायफल जावित्री का पाउडर डाल के कोई भी डिश कभी भी नहीं पकाते, वरना उसकी इतनी स्ट्रॉन्ग स्मेल और इतना स्ट्रॉन्ग उसका टेस्ट होता है, आपकी कोई भी डिश खराब करने के लिए वो काफी होता है। सही है, मैंने जायफल जावित्री का पेस्ट निकाल लिया, वो पाउडर निकाल लिया है। बाकी मैंने अपने सारे मसाले इसमें ऐड कर दिए हैं। इसको हल्का सा भूनेंगे। देखें, अभी हमारी प्याज टमाटर सब कुछ नजर आ रहा है इसमें। हल्का सा इसको फ्राई करेंगे। जितने भी हमारे रिवायती पकवान हैं, बिरयानी, कोरमा, पुलाव, निहारी, पाए, इन सब की जान जो होती है वो गरम मसाला होता है। ऑयल और गरम मसाला, शाही गरम मसाले की इंशाल्लाह ताला आगे जाके मैं आपको रेसिपी सिखाऊंगी। आप वो अपने खानों में डालें, बाजार से अच्छा टेस्ट आता है। 1 गिलास इसके अंदर मैंने पानी डाल दिया ताकि हमारा मसाला नीचे नहीं लगे। इसके ऊपर मैं कुकर का ढक्कन लगा दूंगी और सिर्फ 15 मिनट के लिए इसको मैं रखूंगी। 15 मिनट के बाद हमारी समझें कि हाफ डन हो जाएगी निहारी। उसके बाद जो हमको अगला प्रोसेस है हम वो अपना स्टार्ट करेंगे। ये देखें, मैंने कुकर का ढक्कन लगा दिया है। अब इसको मैं 15 मिनट्स के लिए रख दूंगी। इससे ज्यादा आपने इसको नहीं पकाना है, क्योंकि बाद में जो इसके अंदर आटा वाटा डल के जब पकेगा उसमें भी चिकन पकेगी, तो आपने फुल डन नहीं करनी है चिकन। ये देखें, थोड़ी सी इसकी गैस निकल जाए। अब मैं इसका ढक्कन हटाऊंगी। ये देखें, बेहतरीन किस्म का हमारा मसाला पक के तैयार है। जो भी इसके अंदर स्पाइसेस जाने थे वो हम डाल चुके। अब इसका अगला तरीका आप देखें। ये देखें, कोई चिकन हमारी नहीं टूटी है, कुछ खराब नहीं हुआ है, हाफ डन हुई है, बट अभी है 75% ये गल चुकी है। देखें, थोड़ा सा इसके अंदर पानी है। इसको थोड़ी देर फ्राई करेंगे। फौरन बनती है, झटपट बनती है। मैं थोड़ा सा अपना पॉट चेंज करती हूँ ताकि आपको इसको सही से शक्ल नजर आए। ये देखें, मैंने अपना पॉट चेंज किया है ताकि आपको आसानी से इसकी शक्ल और इसका तरीका समझ में आए। देखें, इसको हमने इतना फ्राई करना है कि बिल्कुल खुश्क हो जाएगी और इसका ऑयल अलग हो जाएगा। ऑयल इसमें थोड़ा सा ज्यादा जाएगा क्योंकि हम वो अलहदा से सर्व करेंगे। ये देखें, मैंने इसको खूब भूना है। 15 से 20 मिनट मैंने इसको भूना है। इसका अब अलहदा होने लगा है, ऑयल इसका अलहदा होने लगा है। जब मैं इसमें से, ये देखें,
بالکل اس کا آئل الگ ہو چکا ہے اور اندر مسالہ ہمارا تقریباً خشک ہو چکا ہے. اب جب میں اس کا آئل نکال لوں گی نا تو آپ دیکھیے گا صرف وہ تکے کی طرح کی بوٹیاں بچیں گی. پھر ہم اپنا آگے کا پروسیس کریں گے. مگر اس سے پہلے ہم کیا کریں گے، جیفل جوتری کا پاؤڈر جو تھا وہ ہم اس کے اندر ایڈ کریں گے. تھوڑا سا اس کو چلائیں گے، 10 منٹ تک اس کو مزید میں نے فرائی کرنا ہے، بھوننا ہے اچھی طرح سے، کیونکہ اس کا آئل بالکل الگ کرنا ہے. بالکل اس کا جتنا بھی مسالہ ہے وہ ہم نے ڈرائی کرنا ہے. یہ دیکھیں ہمارا مسالہ تقریباً ڈرائی ہو چکا ہے. یہ دیکھیں 10 منٹ کے بعد کی آپ شکل دیکھیں اس کی. اس کو سائڈ میں کر لیں، اس طرح سے ٹیڑھا کر لیں تھوڑا سا اپنے برتن کو. اور بہت احتیاط کا کام ہے یہ. بچے اگر قریب ہیں تو انہیں پیچھے ہٹا دیں، کیونکہ یہ بہت گرم، بہت زیادہ گرم، تیز گرم یہ آئل ہے. اس کو آپ آئل کو الگ کر لیں. کیونکہ دیکھیں اس کا کیا طریقہ ہوتا ہے، اگر جو لوگ یہ کرتے ہیں نا کہ ابھی اس کے اندر پانی ڈالیں گے پھر آٹا گھول کے ڈالیں گے، یہ آئل کہیں کھو جائے گا، آئل نہیں پھر اوپر نظر آئے گا. اس کا صحیح طریقہ یہ ہے کہ آپ نے آئل نکال کے علیحدہ سے سرو کرنا ہے. اس سے کیا ہوتا ہے کہ جو ہیلتھ کانشیس لوگ ہوتے ہیں یا جو پیشنٹس ہوتے ہیں، جس کو جتنا مرضی ہوتی ہے وہ اوپر سے یہ ڈال کے کھاتے ہیں. اپنے اپنے اس میں پلیٹس میں آئل علیحدہ سے سرو کیا جاتا ہے اور وہ نہاری کے ساتھ علیحدہ سے ڈال کے کھایا جاتا ہے. یہ دیکھیں میں سارا آئل نکال لیا، میں نے سارا آئل نکال لیں. کیونکہ اگر اس میں آئل چھوڑ کے اور پھر میں پانی ڈالوں گی اور آٹا گھولوں گی تو پھر آئل اس میں نظر ہی نہیں آئے گا. سارا آٹا سارا آئل پی جائے گا. یہ دیکھیں بالکل تکے کی طرح ہماری فرائیڈ چکن ہو گئی ہے یہ. اب اس میں پانی ایڈ کروں گی. 1 گلاس پانی ایڈ کیا میں نے ابھی. یہ میرا جو کوکر تھا اس میں مسالہ لگا ہوا تھا، میں نے اس کے اندر تقریباً 1 جگ پانی ڈال کے اور اس کو ہلا کے اور اپنے اس میں دوسرے پاٹ میں جس میں میں نے اپنی نہاری شفٹ کی تھی اس میں نے ڈال لیا ہے. کیونکہ کوکر میں بھی تھوڑا بہت اس کی مسالہ وسالہ لگا ہوا تھا، میں نے کوکر میں ہی پانی بھر کے اور ڈال دیا. اس کو ابال آنا چاہیے. ہم نے 10 منٹ اس کو پھر سے کوک کرنا ہے کہ یہ یکجان ہو جائے. ہم نے جو پانی ڈالا ہے وہ پانی الگ اور مسالہ الگ ایسا نہیں ہونا چاہیے. یہ یکجان ہو جائے. جب 10 منٹ پک جائے تو 1 گلاس پانی لیں، اس کے اندر 4 ٹیبل اسپون گھر میں جو ہم آٹا یوز کرتے ہیں وہ آپ ایڈ کریں اور وہ آہستہ آہستہ اس کے اندر ڈالیں. اس کو آپ نے مکس کرنا ہے. 1 گلاس پانی، 4 ٹیبل اسپون آٹا جو گھر کا آٹا ہوتا ہے. بھوننے بھاننے کی کوئی ضرورت نہیں ہے، ایز اٹ از اٹھا کے گھول کے اس کو ڈال دیں. کیونکہ آپ بھونیں گے نا تو پھر وہ صحیح سے تھکنس نہیں آئے گی اس کی. یہ دیکھیں اس کو 15 منٹ 15 منٹس میں نے ابھی مزید پکانا ہے. یعنی جو ہم نے کوکر لگایا تھا اس کے بعد تقریباً آدھا گھنٹہ ہم اس کو مزید پکائیں گے. یہ دیکھیں اس میں اس طرح سے بوائل آنا چاہیے. جس طرح سے جب کھیر پکنے لگتی ہے تو وہ گاڑھا نہیں ہو جاتا. یہ دیکھیں اس کی جو کنسسٹنسی ہے نا وہ میرے خیال سے کافی ہے، کیونکہ ٹھنڈا ہونے کے بعد یہ مزید گاڑھا ہوگا. یہ دیکھیں بہت زبردست اس کی خوشبو آ رہی ہے، بہت زبردست نہاری ہماری بن کے تیار ہوئی ہے. آپ اپنی دعوتوں میں بنائیں، جھٹپٹ بن جانے والی نہاری ہے اور دعوتوں وغیرہ میں چل جاتی ہے. چلتے ہیں سرونگ ٹیبل پہ اور اس کو سرو کرنے کا طریقہ دکھاتے ہیں. یہ دیکھیں ہم نے ایک بول میں نہاری نکالی، ایک بول میں آئل رکھا اور ادرک، لیموں، براؤن پیاز، ہری مرچیں وہ علیحدہ سے سرو کریں گے. تندور کے نان کے ساتھ اس کو سرو کریں. دیکھتے رہیں کراچی کے کھانے، ضرور بنائیں اور مجھے بتائیں کامنٹس میں آپ کو میری ریسیپی کیسی لگی. دیکھتے رہیے. کیپ واچنگ. جزاک اللہ. اللہ حافظ.